अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सो आज का हमारा टॉपिक है सूरह यासीन के बारे में। लास्ट वीडियो में मैंने सूरह यासीन की तिलावत की थी और उसका तर्जुमा भी किया था। अब मैं सूरह यासीन के कुछ ख़ास फ़ज़ाइल के बारे में बात करना चाहूँगी, तो एंड तक ज़रूर बनिए रहेगा। अगर आपको मेरी ये थोड़ी भी वीडियो अगर हेल्पफुल लगी हो तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें, शेयर करें और लाजमी कमेंट करें। तो चलिए सूरह यासीन की फ़जीलत के बारे में जानते हैं। चूँकि सूरह यासीन को कुरान शरीफ का दिल कहा जाता है और हदीस शरीफ में आता है कि अगर कोई शख्स सूरह यासीन को सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए अगर कोई शख्स सूरह यासीन की तिलावत करेगा तो इसके जो कोई भी सारे पिछले जो गुनाह हैं उसके बख्श दिए जाएंगे। और सूरह यासीन को जो कोई शख्स भी पढ़ेगा वो तंगी से महरूम रहेगा, यानी कि उसकी मोहताजी दूर होगी और रिज़्क़ में बेपनाह इजाफ़ा होगा। और इसे अगर कोई सूरह यासीन को निज़ा के वक्त अगर कोई पढ़ेगा तो उसकी जान कुनी में भी आसानी होगी। मेरे और आपके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताजदार रिसालत, शहंशाह नबूवत, अज़मत हाशमी, महबूब अल्लाह ताला रब्बुल इज़्ज़त के यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने किसी रात में अल्लाह ज़ोजल की रज़ा के लिए अगर सूरह यासीन को पढ़ेगा, सिर्फ़ अल्लाह ताला की रज़ा के लिए उसको पढ़ेगा तो उसकी मग़फ़िरत कर दी जाएगी। यानी कि कोई भी दुनियावी उसको कोई काम नहीं, दुनियावी मक़ासद के लिए नहीं, या सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए अगर इसको पढ़ेगा तो उसकी मग़फ़िरत कर दी जाएगी और दुनियावी भी इसके फ़ायदे हासिल होंगे। दुनियावी एतबार से भी इसको अगर पढ़ा जाएगा तो वैसे भी बेशुमार नेमतें अल्लाह ताला इसको अता करेंगे। और तमाम नबियों के सरदार, दोनों जहानों के ताजदार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो कोई भी अगर शख्स सूरह यासीन को एक मरतबा पढ़ेगा तो उसे 10 मरतबा कुरान शरीफ यानी कि पूरे मुकम्मल कुरान शरीफ पढ़ने का सवाब मिलेगा, सिर्फ़ एक बार सूरह यासीन को पढ़ेगा तो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ज़मीन आसमान पैदा करने से 1000 साल पहले सूरह तोहा को और सूरह यासीन को अल्लाह ताला ने खुद पढ़ा है। फरिश्तों ने सुना भी और कहा भी कि इस उम्मत को मुबारक हो। कौन सी उम्मत? यानी कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को फ़रिश्ते मुबारकबाद दे रहे हैं कि इस उम्मत को मुबारक हो जिस पर ये सूरह यासीन उतरी हैं। फरिश्तों ने खुशखबरी दिया है कि हमको मुबारक हो और अपने दिलों को बशारत हो, शहादत हो जो इसको उठाएंगे, और इनकी ज़ुबानों को मुबारक हो। जो कोई भी अगर सूरह यासीन को पढ़ेगा तो उनकी ज़ुबानों को मुबारक हो बोल रहे फरिश्ते, और अगर इसकी तिलावत करेंगे तो उसे बेपनाह रिज़्क़ भी मिलेगा, तंगी भी दूर होगी और उसकी मग़फ़िरत भी कर दी जाएगी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर जो कोई भी सूरह यासीन को दिन के शुरुआत में यानी कि दिन की स्टार्टिंग जब होती है, यानी कि फ़जर की नमाज जब होती है, अगर सूरह यासीन को जब पढ़ेगा तो इसकी कोई भी जो मक़सद है, कोई भी जो हाजत है वो पूरी होगी। चूँकि सूरह यासीन को कुरान का दिल कहा जाता है। अगर कोई शख्स के दिल में से जब इंसान के दिल
انسان کو جب دل نکال دیا جاتا ہے تو انسان ختم ہو جاتا ہے. اسی طرح سورہ یاسین قرآن شریف کا دل ہے. اور یہ دل سورہ یاسین کو قرآن کا دل اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ 3 سطروں کی وجہ سے بنی ہے سورہ یاسین. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے ہیں. اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے 10 نام رکھے. جس سے محبت ہوتی ہے اس کو کئی ناموں سے پکارا جاتا ہے. جیسا کہ ماں اپنے بیٹے کو کئی ناموں سے پکارتی ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے بھی اپنے نبی کا میرے اور آپ کے نبی کے نام بھی 10 رکھے ہیں. جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نبی کے نام ہیں محمد ہے، پہلا نام محمد ہے، احمد ہے، معافی ہے، حاضر ہے، طٰہٰ ہے، عاقب، ہاشم، ابو قاسم، عاقب، فاتح اور سورہ یاسین. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سورہ یاسین بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ناموں میں سے ایک نام ہے، اور یاسین میرے نبی کا نام ہے. اس کے علاوہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اور بھی کئی نام ہیں، جیسا کہ مدثر ہے، مزمل ہے، نذیر ہے، عزیز ہے، حریث، رؤوف، رحیم، رحمت العالمین. یہ سب قرآن شریف میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام ہیں، اور یہ نام خود اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیے ہیں. اور اب جب زمین اور آسمان بنے نہیں، جب دنیا نہیں بنی، تب میرے اللہ نے 1000 سال پہلے یوں کہا ہے، یاسین ہے، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. اللہ تعالیٰ خود گواہی دے رہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے رسول ہے اور آپ سیدھے راستے پر ہیں. اور یہ 3 جملے ملا کر قرآن شریف کا دل بنا رہے ہیں، یعنی کہ سورہ یاسین کو بنا رہے ہیں. اور یہ 3 جملے کون سے ہیں؟ یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. اور ایک حدیث میں آتا ہے، ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ سورہ یاسین میرے ہر امتی کے دل میں ہو. سورہ یاسین کی کتنے برکات ہیں؟ 10 برکات ہیں. سورہ یاسین کے 10 برکات ہیں. نمبر 1 ہے، اگر کوئی شخص اگر بھوکا ہے، اگر پڑھے سورہ یاسین کو، اگر کوئی بھوکا شخص پڑھے گا تو وہ سیر ہو جائے گا. اگر کوئی پیاسا پڑھے گا تو اسے سیراب کر دیا جائے گا، یعنی کہ پانی ملے گا، اسے کھانا ملے گا. اگر کوئی سورہ یاسین کو اگر کوئی ننگا ہے، لباس سے محروم ہے، اگر وہ پڑھے گا تو وہ اس کو بھی لباس پہنا دیا جائے گا. اگر کنوارا پڑھے گا تو اس کی شادی جلد ہو جائے گی. کئی فوائد ہیں ایسے تو سورہ یاسین کے، میں یہاں پہ صرف 10 برکات بتا رہی ہوں. اگر کوئی کنوارا بھی پڑھے گا تو اس کی شادی جلد ہو جائے گی. اگر خوف زدہ پڑھے گا، کوئی خوف سے ہے، کوئی ڈر سے ہے، تو اس کے دل میں امن پائے گا. اگر کوئی قیدی اگر اسے پڑھ لے گا تو اسے رہائی ملے گی. اگر مسافر اگر پڑھے گا تو سفر میں اس کی مدد ہوگی. اگر جس کسی کا سامان اگر گم ہو گیا ہو، اگر وہ بھی سورہ یاسین کو پڑھے گا تو انشاءاللہ اس کا سامان بھی مل جائے گا. اور اگر مریض پڑھے گا تو انشاءاللہ شفا پائے گا. اور اگر میت کے پاس اگر سورہ یاسین کو پڑھی جائے گی، اگر سورہ یاسین کی تلاوت اگر میت کے سامنے اگر کی جائے گی تو اس کے بھی عذاب میں تخفیف ہوگی. آج کے لیے بس اتنا ہی کافی ہے. اگر میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آتی ہے تو پلیز سبسکرائب کریں اور میری ہمت افزائی کریں. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.